कोई भी हमारे सनातनी भाई प्यारे भाई आए नहीं हैं हमारे यहाँ पर बात करने के लिए, क्योंकि कुछ है ही ना भाई, इनके पास कुछ है ही नहीं। अगर हो तब तो आएंगे। इनको तो लोगों ने पहले ही डिबंक कर दिया है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए। हाँ, हम जैसे नाचीज और अ, नाखलफ लोगों के लिए थोड़ा रास्ता आसान है कि हमें वो आर्ग्यूमेंट नहीं करनी पड़ती उन लोगों से। बड़ा मेहरबानी है बहुत ज्यादा। वो मुफ्ती यासिर साहब हैं, या हमारे आमिर भाई हैं, आतिफ रैयान भाई हैं, इकबाल इस्लाम भाई हैं, और इस तरीके से बहुत सारी बहनें भी हैं हमारी हैं, हसन अलीना है, और इस तरीके से बहुत सारी अ, भाई और बहनें मौजूद हैं जो कि हमारे लिए रास्ता थोड़ा आसान कर दिया है, क्योंकि इनके पास कुछ है नहीं, ये ऑलरेडी डिबंक हो चुके हैं। इनके पास कोई ऐसी चीज नहीं बाकी है कि जिससे ये अपने रिलीजन को अच्छा दिखा सके और हमारे रिलीजन को गलत कह सके, इस्लाम को गलत कह सके। इस्लाम की हक्कानियत इसी बात से साबित होती है ना, कि जो जिस तरीके से क्लेम है इस्लाम के अंदर, जिसको साइंटिस्ट ने आ करके बाद में प्रूव किया। मसलन जो मैंने पहले बात की बकरीद की, ये कहते हैं कि हलाला, सॉरी हलाला कह रहा हूँ मैं, ये अलग ही मसला है। तो हाँ, क्या कहता था मैं? तो ये जो बात करते हैं कि हलाल मीट हलाल मीट, हलाल मीट क्यों खाते हैं, हलाल मीट की क्या जरूरत है, वगैरह वगैरह, इस चीज को तो अब साइंटिस्ट और डॉक्टर्स प्रूव कर रहे हैं कि गोश्त मुसलमान खाते हैं वो ज्यादा अच्छा होता है, अच्छी क्वालिटी का होता है, उसके अंदर कोई नुकसान नहीं है, फायदा ही फायदा है। और कैसे है? जब आप जानवर को उसके आगे से, यानी जहाँ से फूड पाइप जा रही है इस जगह से जब आप जबाई करते हैं, और पीछे के एरिया से जबाई नहीं करते, पीछे जो गर्दन है उसकी बैक से जब जबाई नहीं करते, तो माइंड हमारा दो, जो ब्रेन है हमारा वो दो हिस्सों में डिवाइड है। एक जो कि इंस्टेंट रिएक्शन देता है, मसलन जब कोई आपको कोई गर्म चीज आपके हाथ पे सटाता है तो आपका हाथ पहले पीछे आता है। ऐसा नहीं है कि आपका हाथ वहीं पर रहता है और आप देखते हो, सोचते हो कि क्या है क्या नहीं है, फिर आप अपना हाथ पीछे करते हो कि अरे ये तो गर्म है। या मसलन कोई सिगरेट किसी ने लगा दी, या कुत्ता अगर आपके पास आया और उसने भौं किया, उसने भौंका, तो आप तुरंत जो है पीछे आओगे। आप इंस्टेंट रिएक्शन आपका होगा पीछे आने का, ना कि आप उसको देखोगे कि अरे जी कुत्ता है कि क्या है, ये पता नहीं ना, वो कुत्ता शायद हो सकता है भौंक करके आपके ऊपर जंप करने को तैयार हो, काटने को तैयार हो, इसलिए बॉडी इंस्टेंट रिएक्ट करती है और पीछे की तरफ जाती है। सही है, ये काम उस पीछे से जो नस जा रही है उसका है, आगे वाली का नहीं है। जब आप पीछे से काम जानवर जबा करोगे, जबा क्या करोगे, काट दोगे गर्दन एक जानवर की झटके से, तो उसकी आगे तो कट गई, तकलीफ तो उसमें कम होगी, जितनी तकलीफ जबा करने में होती है उतनी तकलीफ उसमें भी होगी उसको। लेकिन फर्क क्या है यहाँ पर? आपने जब उसकी पूरी गर्दन धड़ से अलग कर दी, तो उसका वो वाला कनेक्शन भी माइंड से हट गया कि हमें रिएक्ट करना है इस बात पर कि कुछ हुआ है बॉडी के अंदर। ब्रेन को ये मैसेज ही नहीं पहुंचेगा कि कुछ बॉडी के अंदर हुआ। लेकिन जब आप उसको गर्दन के आगे से, आगे वाले हिस्से से फूड पाइप को कट करते हुए जब आप उसकी अ, नसों को काटेंगे, जो नस कटती है जिससे खून निकलता है और दिल बंद होना शुरू होता है, धीरे धीरे करके दिल बंद होने लगता है। जब ये चीज, ये अमल होगा ना, तो इससे वो कनेक्शन बाकी रहेगा ब्रेन का, उस जानवर की बॉडी का, जिससे कि वो रिएक्ट करता है। जब आप ज़िबा करेंगे आगे से उसको, तो खून बहुत तेजी से निकलेगा, यानी उसकी बॉडी को ये पता चला, उसके ब्रेन को ये पता चला कि भाई इमरजेंसी नाफिज हो गई है, कहीं से कुछ कटा है, लिहाजा उसकी बॉडी रिएक्ट करेगी, इसलिए वो तड़पता है। तड़पता उस वक्त भी जब आप उसको गर्दन बिल्कुल धड़ से अलग कर देते हो। लेकिन चूंकि पीछे का कनेक्शन सा कट गया, उसको रिएक्ट करने का मौका ही नहीं मिल रहा, उसको पता ही नहीं चल रहा कि भाई हमारे बॉडी के साथ हुआ क्या ये, तो वो तुरंत ठंडा हो जाता है, सारा खून उसका अंदर ही रुक जाता है। लेकिन जब आप उसको ज़िबा करते हो, तो आगे वाला जो एक नस है जो कनेक्टेड है
دل سے، وہ جب کٹتی ہے تو وہ پیچھے والی جو نس ہے آپ کی، وہ برین کو میسج بھیجتی ہے کہ جی کچھ ہوا، کوئی ایمرجنسی نافذ ہوئی ہے، کہیں سے کچھ کٹا ہے میرا، اور خون، اسی وجہ سے وہ جانور تڑپنا شروع کرتا ہے اور خون تیزی سے نکلتا ہے باڈی کے باہر. کیونکہ آپ نارملی آپ دیکھیں، آپ کے انگلی پہ کٹ لگتا ہے تو خون بڑی تیزی سے نکلتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے برین کو خبر گئی کہ بھائی کچھ ہوا، کٹا میرا کہیں پہ، خون ترنت بالکل اسپیڈ کے ساتھ نکلتا ہے، اور کچھ وقت کے بعد وہ وائٹ ہو جاتا ہے، وہ خون جو ہے جمنا شروع ہوتا ہے وہاں پر، یعنی جب کٹتا ہے تو وائٹ ایک ہوتا ہے نا، تھوڑی دیر بعد خون نکلتا ہے، کیونکہ اس وقت اس کو برین کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہوا کیا. لیکن جب ایک جگہ سے خون جو سرکولیٹ ہو رہا ہے، جب وہ جاری ہونا شروع ہوتا ہے تو برین کو پتہ چلتا ہے کہ جی یہ تو ہاتھ کٹا ہے میرا، کہیں پر کٹ لگا ہے، لہٰذا وائٹ پلیٹلیٹس آ جاتی ہیں جو کہ خون کو روک لیتی ہیں باہر آنے سے. ٹھیک ہے، تو ایسے ہی جب آپ جانور کو ذبح کریں گے تو باڈی کے اندر حرکت ہوگی، باڈی کو، برین کو پتا چلے گا کہ کچھ ہوا اور ہم باڈی کا کوئی حصہ کٹا ہے، لہذا خون ترنت اس کے اندر بھیجا جاتا ہے، اس لیے جانور تڑپتا بھی ہے اور خون تیزی کے ساتھ باہر نکل رہا ہوتا ہے، دل بند ہونے لگتا ہے، لیکن اس کا وہ کنیکشن جو دماغ کو خبر دیتا ہے کہ کچھ ہوا اور اس پہ ریئیکٹ کرنا ہے، ہمیں انسٹنٹ ریئیکشن دینا ہے، وہ کنیکشن چالو رہتا ہے، باڈی کے اندر سارا خون اس کا نکل جاتا ہے. اور ڈاکٹرز بھی یہ کہتے ہیں ابھی کے وقت میں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العزت نے 14,500 سال پہلے حکم دیا کہ حرام گوشت نہ کھاؤ، اللہ رب العزت نے قرآن میں کہا نا حرام گوشت نہیں کھاؤ، حلال کھاؤ، اس کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. کیا وہ کسی میڈیکل کالج کے فارغ تھے؟ کسی میڈیکل کالج سے انہوں نے MBBS MS اور PhD کر رکھی تھی؟ نہیں، وہ تو بظاہر لکھنا پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے، وہ کچھ دیکھ کے ہمارے آپ کی جگہ لکھ نہیں سکتے تھے، کچھ دیکھ کے ہمارے آپ کی جگہ پڑھ نہیں سکتے تھے. اللہ نے ان کو یہ جو ایک خاص قسم کی ایبیلٹی ہے، اس سے اس کو ان کو نہیں دیا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ جس کو یہ دو ایبیلٹیز جو کہ دنیا میں سروائیو کرنے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے، اس کے بغیر وہ ایسی ایسی باتیں بتا رہا ہے جو دنیا میں آج جا کے ثابت ہو رہی ہے. میڈیکل سائنس نے جب ترقی کی تو اس نے بتایا کہ ہاں جی یہ حلال والا جو میٹ ہے یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے، چونکہ اس کے اندر خون نہیں ہوتا، اور جانور کا خون یا خون ویسے بھی ناپاک ہوتا ہے، پلید ہے، گندگی ہوتی ہے خون کے اندر، لہٰذا جب آپ ذبح کریں گے تو خون نکل جائے گا سارا، تو گوشت زیادہ لمبا ٹکے گا، آپ اس کو زیادہ دن تک فریز کر کے کھا سکتے ہیں. لیکن جو جھٹکے والا گوشت ہوگا اس کو زیادہ دن تک فریز نہیں کر سکتے، وہ سڑ جائے گا، کیونکہ اس کے اندر خون موجود ہے، اس کے گوشت میں، اس کی رگوں میں خون موجود ہے. اب آپ دیکھیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 14,500 سال پہلے بتا